प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी औरत का वाक़या सुनाने वाले हैं जिसके निकाह के वक्त उस औरत पर एक जिन आशिक हो गया और फिर उस दिन उस औरत के साथ जो कुछ हुआ उसको देखकर सभी लोगों की आंखें फटी की फटी रह गईं। दोस्तों, ये वीडियो आपको हैरान कर देगी। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखते रहें और वीडियो को लाइक करने के साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। प्यारे दोस्तों, ये एक आलिम का सुनाया हुआ वाकया हम उन्हीं की ज़बानी आपको सुनाते हैं। वो आलिम बताते हैं कि मेरी जिंदगी में इंसान के जिन्नातों के साथ इश्क के बेशुमार वाकयात पेश आए हैं, लेकिन ये वाकया ऐसा अनोखा है कि इसमें खुद एक औरत को भी उस जिन से इश्क था, बल्कि वो औरत अपने शौहर से बहुत ही ज्यादा नफरत करती थी और अपने शौहर को अपने करीब तक नहीं आने देती थी। दिन रात बनी संवरी रहती थी और मुझे इस वाक़े का इल्म इस तरह से हुआ कि उसके घर वाले इस वाक़े को लेकर आए और कहने लगे कि वो औरत आपके पास आने के लिए इसलिए तैयार नहीं कि कहीं आप कोई ऐसा अमल ना कर दें कि वो जिन उससे दूर हो जाए। ये वो हरगिज नहीं चाहती। मेरी धमकी काम कर गई। घर वाले बात पर मुतमईन थे कि घर के सारे काम घर में बैठे बैठे हो जाते हैं, लेकिन वो कहते हैं हमारी नस्लें यानी औलादे नहीं हैं। आज शादी को 3 साल हो गए हैं। वो जिन शादी से पहले भी उस औरत के साथ था। मैंने कहा कि उसके आए बगैर मैं कोई अमल नहीं कर सकता। आखिरकार बड़ी मुश्किल से उस औरत को मेरे पास लेकर आए। वो औरत गुमसुम होकर मेरे सामने बैठी रही। मैं उससे कोई सवाल करता तो वो जवाब नहीं देती थी। आखिरकार मैंने उसको धमकी दी कि अगर तूने मेरे किसी सवाल का जवाब नहीं दिया तो फिर तेरे साथ मैं एक और मामला करूंगा और वो ये होगा कि इस जिन को जला दूंगा। फिर मैंने उससे पूछा कि वो जिन तेरे पास कैसे आया। वो लड़की कहने लगी कि मैं 17 साल की थी तो उस वक्त मुझे महसूस हुआ कि मेरे बिस्तर में मेरे अलावा कोई और भी है और मेरे बदन पर हाथ फेर रहा है। मुझे डर और खौफ महसूस हुआ। मैंने अपनी वालिदा से पहले तो नहीं कहा, लेकिन आखिरकार एक दिन बता दिया। मेरी वालिदा ने कह दिया कि नहीं, ये तेरा वहम है। मेरा हर काम खुद ब खुद होने लग गया। मैंने महसूस किया कि मेरी क्लास का होमवर्क करने में कोई मेरी मदद करता है। मेरा हर काम खुद ब खुद हो जाता है। मैं पानी की ख्वाहिश करती हूँ तो भरा हुआ पानी का गिलास मेरे सामने आ जाता है। बाज़ औक़ात लाइट जलाने और बुझाने की कोशिश करती हूँ। दिल में ख्याल आता है तो मेरा काम हो जाता है। मुझे ऐसा महसूस होना शुरू हुआ कि कोई जिन मेरे साथ रहता है। पहले मुझे खौफ महसूस हुआ, लेकिन ये खिदमत कोई ऐसी चीज थी कि आहिस्ता आहिस्ता मेरे अंदर खौफ खत्म होने लगा और एक वक्त मेरे ऊपर ऐसा आया कि मुझे बेचैनी, बेकली और बेकरारी सी उस जिन के लिए रहने लगी। जब मेरे काम खुद ब खुद नहीं होते थे तो मैं समझती थी कि वो जिन मेरे पास नहीं है और वो कहीं दूर चला गया है। नाज़रीन गिरामी, उस लड़की ने आलिम साहब को मजीद बताया कि मैं उनसे बात भी करने लगी। मुझे सरसराहट आहटों में और हवा के झोंकों की तरह इन बातों का जवाब मिलता रहता था या मुझ पर गुनूदगी तारी हो जाती है और फिर मैं उस जिन के बिल्कुल सामने बातें करती थी। वो इंसानी शक्ल में आता और इंसान की शक्ल में आने के बाद उसने मेरे साथ वो ताल्लुकात कायम किए जो मैं जुबान पर नहीं ला सकती। ये सिलसिला चलता रहा और चलता रहा। मैंने बीएससी कर ली। उसके बाद मैंने एमएससी में एडमिशन लिया तो मेरे हर तरफ से रिश्ते आने लगे, मगर मुझे रिश्ते से खौफ आता था। मैं सोच रही थी कि मेरा शौहर कैसा होगा, जबकि मेरा तो जिन से इश्क है। मेरा शौहर कोई और कैसे हो सकता है। जब रिश्ते की बात होती तो जिन भी घबराता और कहता मैंने तुम्हारा रिश्ता नहीं होने दिया, अगर तुमने रिश्ता कर लिया तो मैं उस शख्स को मार दूंगा। मैं ये बात सुनती तो और परेशान हो जाती और मेरा खौफ और बढ़ जाता। बस ये खौफ बढ़ता ही चला गया, लेकिन खौफ थोड़ा था, शौक ज्यादा था, मोहब्बत ज्यादा थी, प्यार ज्यादा था। कुछ अरसे के बाद मेरे घर वालों को भी एहसास हुआ कि घर के काम खुद ब खुद होना शुरू हो गए हैं और मेरे घर वालों ने भी महसूस किया कि कुछ ऐसी ताकत है, कुछ ऐसी कुव्वत है जो हमारे घर के काम खुद ब खुद कर देती है। एक दिन मेरा रिश्ता मेरे वालिदैन ने कर दिया। उस दिन मैं बहुत रोई, जिन भी बहुत रोया, लेकिन मैंने अपने वालिदैन की खातिर जिन को मना लिया
کہ میرے والدین کی محبت ہے، اگر یہ رشتہ نہ ہوا تو میری والدہ جو دل اور گردوں کی مریضہ ہے وہ مر جائے گی۔ ناظرین گرامی، وہ لڑکی مزید بتاتی ہے کہ میں نے اسے جیسے تیسے کر کے اس بات پر راضی کر لیا کہ بظاہر میں اس کی بیوی ہوں، لیکن میں تجھ سے جدائی برداشت نہیں کروں گی، اور اس دن سے لے کر آج تک سالوں سال گزر گئے ہیں، میرا شوہر میرے قریب تک نہیں آیا، اور اگر اس نے آنا بھی چاہا تو جن فوراً آ کر اس کو روک دیتا ہے، یا اسے کسی ایسی تکلیف یا ڈر یا بیماری میں مبتلا کر دیتا ہے کہ وہ اپنے میں ہی گم ہو جاتا ہے اور میری یاد کو بھول جاتا ہے۔ جب یہ داستان اس لڑکی نے بیان کی تو عالم نے اس لڑکی سے سوال کیا کہ اتنے سال تیری شادی کو ہو گئے ہیں، کیا تجھے اولاد کی چاہت نہیں ہوئی؟ جس پر وہ لڑکی کہنے لگی کہ بعض اوقات جو مجھے خیال آتا ہے کہ میری اولاد نہیں ہے تو میں جی بھر کر روتی ہوں، اور اسی وقت جن آتا ہے اور ایسی باتوں میں بہلاتا ہے اور پھسلاتا ہے کہ میں ایک پل میں پرسکون ہو جاتی ہوں۔ عالم صاحب بتاتے ہیں کہ اس کے بعد میں نے اس لڑکی کا علاج شروع کیا اور اسے جن کے جنگل سے آزادی دلوائی، پھر وہ اور اس کا شوہر ہنسی خوشی زندگی گزارنے لگے۔ آج اس لڑکی کے 2 بیٹے ہیں، سبحان اللہ۔ ناظرین گرامی، اسی طرح کا ایک اور واقعہ پاکستان میں پیش آیا جب نکاح کے دوران لڑکی میں جن آ گیا۔ یہ واقعہ سائمہ نام کی ایک لڑکی کا ہے جس پر ایک جن عاشق ہو گیا تھا۔ عین نکاح کے وقت سائمہ پر جن کی حاضری ہوئی، جن کی وجہ سے وہ عجیب و غریب حرکتیں کرنے لگی۔ اس کی آنکھیں اچانک سے لال ہو گئیں اور آواز مردانہ ہو گئی۔ اس نے نکاح میں آئے سبھی مہمانوں کو برا بھلا کہنا شروع کر دیا اور سب کو دھکے دینے لگی، جس کی وجہ سے لڑکے والوں نے رشتہ توڑ دیا۔ لیکن بعد ازاں جب سائمہ کی طبیعت سنبھلی تو اس نے بتایا کہ نکاح کے وقت ہونے والے واقعے کے دوران وہ ہوش و حواس میں نہیں تھی۔ سائمہ کو ایک عالم کے پاس لے جایا گیا جہاں اس کا علاج جاری ہے۔ پیارے دوستو، جنات اللہ تعالیٰ کی ایک مخلوق ہے اور تمام انسانیت ان کی حقیقت کو مانتی ہے، جن کے معنی ہیں چھپا ہوا ہونا یا غائب ہونا۔ ان میں سے بعض مسلمان ہوتے ہیں اور بعض کافر۔ جنات انسانوں کی طرح جنت میں بھی جائیں گے اور دوزخ میں بھی، اور یہ انسانوں کی طرح مکلف ہوتے ہیں اور قیامت کے دن کا بھی حساب کتاب لیا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، اور میں نے جنات اور انسانوں کو صرف اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ میری بندگی اختیار کریں۔ اسی طرح ایک اور جگہ ارشاد ہوتا ہے کہ جنات کو اس سے پہلے کہ وہ گرم ہوئے تھے پیدا کر چکے تھے، یعنی حضرت آدم علیہ السلام سے پہلے پیدا کیے گئے تھے۔ ناظرین گرامی، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھ کو جنوں، انسانوں اور ہر سرخ و سیاہ کی طرف مبعوث کیا گیا ہے۔ تمام مسلمانوں کا اتفاق ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بسیط جنوں اس کی طرف ہوئی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ مجھ کو رسول بنا کر بھیجا گیا ہے اسود اور احمد کی طرف۔ علماء کا اس میں اختلاف ہے، بعض نے کہا ہے کہ سرخ و سفید ہے اور بعض نے کہا ہے کہ ان سے مراد جن و انسان ہے۔ بعد جب انسان جنات پر غلبہ پا لیتے ہیں اور بعض اوقات جنات انسانوں پر غلبہ پا لیتے ہیں۔ ہندو، عیسائی، یہودی، مسلمان تمام کے تمام جنات کی حقیقت کو مانتے ہیں۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کر دیں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کر دیں۔